मद्द नज़र रखते हुए विजन 2030 का आगाज़ किया गया था। अब देखो सऊदी अरब में जो सऊदीज़ की इतनी पॉपुलेशन है ना वो बहुत ज़्यादा कम है। सऊदी तादाद में इतने ज़्यादा नहीं है। सऊदी में ख़रीदते हो तो उसके ऊपर 15% वेट लगता है, यानी 15% टैक्स लग जाता है। बट यहाँ पे जो सैलरीज आप लेते हो तो उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता। अब यूरोप कंट्रीज़ में कैसे होता है, क्योंकि मेरा भाई इंग्लैंड में है तो मुझे इस चीज़ का आइडिया है। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अच्छे से ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो यार मेरा एक सवाल है आप लोगों से, कभी आपने नोट की है कि क्या वजह हो सकती है कि इतनी ज़्यादा कंट्रीज़ की, जिसमें पाकिस्तान है, इंडिया है, फिलीपीन है, इजिप्ट है, बांग्लादेश है, ये इतनी ज़्यादा नेशनलिटी के लोग इतनी ज़्यादा तादाद में सऊदी अरब क्यों आते हैं, इसकी क्या वजूहत हैं? तो आज इस ब्लॉग में थोड़ी बहुत ये डिस्कस करेंगे, बाकी अपना ब्लॉग चलता रहेगा। बट कुछ चीज़ें शुरू में सुबह के टाइम डिस्कस कर लिया करेंगे ताकि आपके नॉलेज में कुछ चीज़ें हों। तो ये सवाल तो बहुत सारे लोगों के माइंड में आता होगा कि इतने ज़्यादा लोग सऊदी की तरफ रुख क्यों कर रहे हैं और यहाँ पे काम करने के लिए क्यों आते हैं। सबसे पहले यार देखो, विजन 2030 मैंने आप लोगों को रटवा दी है। इतनी वीडियोस, इतने ब्लॉग्स में मैंने उसके ऊपर बात की है कि आई थिंक अब तो आप लोगों को फिंगर टिप्स पे विजन 2030 याद हो जाना चाहिए। फिर भी थोड़ा बहुत बता देता हूँ। विजन 2030 की वजह से जो जॉब्स की मार्केट एक्सप्लोड हुई है, यहाँ पे जो इतनी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हुई हैं उसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखो विजन 2030 जो है ना, सिंपली ये है कि सऊदियों को जो ऑयल एंड गैस है उससे शिफ्ट किया जा सके टूरिज़म, इंफ्रास्ट्रक्चर और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के ऊपर। मतलब कि जो पहले सऊदी की मेजर रिलायबिलिटी थी इकोनॉमी की, वो थी ऑयल एंड गैस पे, बट अब उसको शिफ्ट कर दिया जाए टूरिज़म पे, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज पे, इन चीज़ों पे, ताकि फ्यूचर में अगर ऑयल एंड गैस का दौर ख़त्म होता है तो सऊदियों को कोई मसला का सामना ना करना पड़े। और देखो जिस तरह दुबई ने अपने आप को शिफ्ट कर लिया, अब मेजर इकोनॉमी का सोर्स जो है दुबई में वो उनका टूरिज़म है और उनका बिज़नेस है। तो सऊदी भी यही चाह रहा है, क्योंकि यार ये आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ कि 5-10 साल मैक्सिमम और होंगे जिसमें ऑयल का एक ज़रूरत रहेगी, लेकिन उसके बाद इसकी ज़रूरत कम होती जाएगी, क्योंकि अब आप देख रहे हो कि ज़्यादातर जो गाड़ियाँ भी हैं वो इलेक्ट्रिक आती जा रही हैं। और यही चीज़ मद्देनज़र रखते हुए विजन 2030 का आगाज़ किया गया था। अब देखो सऊदी अरब में जो सऊदीज़ की इतनी पॉपुलेशन है ना वो बहुत ज़्यादा कम है। सऊदी तादाद में इतने ज़्यादा नहीं है, तो उन्हें फिर ये कंप्लीट करने के लिए, प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने के लिए दूसरी कंट्रीज़ के लोगों की ज़रूरत थी। और इसका फ़ायदा भरपूर उठाया पाकिस्तान, इंडिया, इजिप्ट, बांग्लादेश, फिलीपींस और बेशुमार कंट्रीज़ है जहाँ से लोग आए यहाँ पे जॉब के सिलसिले में और विजन 2030 में अपना रोल प्ले करने के सिलसिले में। तो सिर्फ विजन 2030 ही रीज़न नहीं था लोगों का सऊदी आने का, एक और बड़ा रीज़न ये भी है, इस सऊदी में जो सैलरी होती है वो टैक्स फ्री होती है। अब ये नहीं है कि यहाँ पे टैक्स नहीं है, यहाँ पे भी टैक्स है। जैसे कि आप कोई भी चीज़ सऊदी में ख़रीदते हो तो उसके ऊपर 15% वेट लगता है, यानी 15% टैक्स लग जाता है। बट यहाँ पे जो सैलरीज आप लेते हो तो उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता। अब यूरोप कंट्रीज़ में कैसे होता है, क्योंकि मेरा भाई इंग्लैंड में है तो मुझे इस चीज़ का आइडिया है। वहाँ पे सैलरी के ऊपर ही आपका टैक्स लग जाता है, यानी आपकी सैलरी है फॉर एग्ज़ाम्पल 5000 पाउंड, तो उसके ऊपर टैक्स लगकर वो आपके पास पहुंचेगी 3500-4000 पाउंड, जितना भी टैक्स उस हिसाब से कट होकर आपके पास वो सैलरी आपको मिलेगी। बट सऊदी में ऐसा नहीं है। अगर सऊदी में आप 5000 सऊदी रियाल सैलरी ले रहे हो तो वो पूरी की पूरी आपके अकाउंट में आएगी। हाँ, जो चीज़ें आप परचेज़ करते हो उसके ऊपर 15% टैक्स ज़रूर लगता है, बट आपकी सैलरी पर टैक्स नहीं लगता। तो एक ये बड़ी वजह भी थी लोगों की इस तरफ आने की कि यहाँ पे जो सैलरीज हैं वो टैक्स फ्री हैं, उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता। जो आपकी सैलरी है आपको पूरी मिलेगी, आपको उसके ऊपर 1 रुपये का भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। कुछ लोगों की तो यहाँ पर आने की वजह ये भी है, जो यहाँ पर मल्टी कल्चर इन्वायरमेंट है, कुछ लोगों को वो पसंद होता है कि मुख्तलिफ़ कंट्री के लोगों के साथ वो काम कर सकें। तो ये भी एक बड़ी वजह थी, क्योंकि सऊदी अरब में मल्टी कल्चर नेचर जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा देखा जाता है। मुख्तलिफ़ कंट्रीज से
لوگ آپس میں آ کر ایک ساتھ کام کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ اس چیز کو بھی پسند کرتے ہیں، اور اس چیز کو پسند کرنے کی وجہ سے بھی بہت سارے لوگ سعودیہ کی طرف موو ہوئے جاب کے لیے۔ جہاں تک ہم مسلمس کی بات ہے تو ہم مسلمس کے لیے یہ بات کافی ہے سعودی آنے کے لیے کہ یہاں پہ مکہ اور مدینہ ہے، اور مسلمس ویسے بھی اس لیے زیادہ اس طرف آئے کہ یہاں پہ مکہ اور مدینہ ہے، آرام سے وہ عمرہ کر سکتے ہیں، آرام سے جس ٹائم ان کا دل کرتے وہ مدینہ جا سکتے ہیں۔ تو مسلمس کے لیے آئی تھنک یہ وجہ کافی تھی سعودی موو کرنے کے لیے۔ ابھی باقی باتیں جو ہیں وہ بعد میں ہوتی رہیں گی کیونکہ ٹائم ہو چکا ہے بھائی 7:45، یعنی آفس کا ٹائم ہو چکا ہے بلکہ اوپر ہو چکا ہے، تو جلدی سے چلتے ہیں کیونکہ 7:45 تک اگر آپ پنچ کرو گے تو آپ لیٹ مارک نہیں ہوتے، اس کے بعد اگر آپ کرو گے تو آپ لیٹ مارک ہوگے، تو اس لیے ابھی چلتے ہیں اور پھر سیدھا آپ سے بریک میں ملاقات ہوگی۔ 2000 years later. یار جب میں سوچتا ہوں نا کہ جم سے چھٹی نہیں کرنی بھائی، تب میری چھٹی ہو جاتی ہے۔ آج میں آیا ہوں 6 بجے سویا ہوں اور ابھی 9 بجے جاگا ہوں، اور جب میں نے الارم چیک کیا کہ میں نے الارم کتنے کا لگایا ہو تو میں 8 کا لگا دیتا ہوں کیونکہ 8 بجے مجھے جانا ہوتا ہے جم، لیکن جب میں نے چیک کیا تو میں نے صبح 6:30 کا الارم لگایا ہوا تھا۔ یہ تو شکر ہے 9 بجے آنکھ کھل گئی، اور صبح 6:30 بجے تک میں سو جاتا تو کتنے گھنٹے میں سو جانا تھا۔ تو ابھی آنکھ کھلی ہے بھائی، 3 گھنٹوں کی نیند ہو گئی، اب رات کو بھی نیند نہیں آنی، اور پھر صبح آنکھ ہی نہیں کھلے گی کل آفس کے لیے، اور کل پھر میری جم سے چھٹی ہو جانی ہے کیونکہ کل آفس والوں کے ساتھ پروگرام بنا ہوا ہے کہ کوکنگ وغیرہ کریں گے، بریانی وغیرہ بنائیں گے، تو وہ پروگرام بنا ہوا ہے، تو کل پھر چھٹی ہو جانی ہے جم سے۔ بڑی مصیبت ہے۔ فی الحال تو ابھی جائیں گے یار، چائے پئیں گے، 3 گھنٹے سو کر نا سر میں درد شروع ہو گئے، تو ابھی جا کے چائے پینی ہے، کھانا نہیں کھانا کیونکہ آج لنچ ٹائم میں ہم حافظ بھائی کے ساتھ چلے گئے تھے اور ہم نے پاکستانی ہوٹل میں زبردست قسم کا دبا کر کھانا کھایا ہے، تو یہ بھوک وغیرہ کوئی نہیں لگی ہوئی، تو بس ابھی جانا ہے، صرف چائے اٹھانی ہے، ساتھ بسکٹ وغیرہ اٹھا لیں گے تاکہ رات کو بھوک نہ لگے۔ تو فی الحال چلتے ہیں پاکستانی ہوٹل اور زبردست قسم کی کڑک قسم کی چائے اٹھاتے ہیں۔ اچھا، تو چائے وغیرہ میں نے اٹھا لی ہے اور ساتھ میں اپنے فیوریٹ بسکٹ اٹھا لیے ہیں۔ اس کی مزے کی بات کیا ہے، یہ کھجور بھائی، اس کا جو ذائقہ ہے نا، اینڈ آئی تھنک یہ میں نے کبھی پاکستان میں نہیں دیکھے، بہت زبردست قسم کی چیز ہے۔ باقی اپنی چائے یہاں پر آ گئی ہے، اور ادھر ابھی میں بھولنے لگا تھا کہ اپنا بویا کا مائک تو ادھر ہی رہ جاتا، تو بس چائے اٹھاتے ہیں، چائے پئیں گے یہاں پہ اور پھر نکلیں گے۔ چائے کا تو مزہ ہی آ گیا۔ One eternity later. اچھا، تو سعودیہ میں نے یہ چیز آپ کو بہت نظر آئے گی بھائی، یہ ہر روڈ پہ آپ کو نظر آ جائے گی، پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، پہلے ایک پائپ لگاتے ہیں، پھر اس کو نکال لیتے ہیں، پھر اس کا کلر پسند نہیں آتا، پھر لگاتے ہیں، پھر نکال لیتے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، شاید پیسہ زیادہ ہے نا تو سمجھ ہی نہیں آتی، ہر دوسرے دن اکھاڑ کے کبھی پائپ لگ رہے ہوں گے، کبھی کھود کے بھول جائیں گے کہ پائپ نہیں ڈالا، پھر کھودیں گے، پھر ڈالیں گے، بھائی ان کو سمجھ نہیں آتی، ہر ٹائم یہ آپ کو تقریباً ہر روڈ پہ آپ کو نظر آ جائے گا کہ اس طرح بیریئر لگے ہوں گے اور سائڈ پہ اس میں کام لگا ہوگا۔ باقی یار چائے پی لی تھی اور پھر گھر والوں سے بات کی، پھر دوستوں سے بات کی، اور اب ٹائم ہو چکا ہے تقریباً 11 کا۔ آج کا تو دن ایسا گزرا ہے، رات کے ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا، ایک تو جاگا میں اتنا لیٹ کہ آ کر سو گیا، پھر خبر ہی نہیں رہی، 9 بجے تو میں جاگا ہوں، اس کے بعد چائے پیے تو اچھا خاصا ٹائم ہو گیا، تب 11 کا ٹائم ہو رہا ہے، روم پر چلتے ہیں، کیونکہ یار بات ایسی ہے کہ میں تو سوتا ہوں لیٹ، لیکن میرے روم میٹ جو ہیں نا وہ دونوں صبح جلدی ڈیوٹی پہ جاتے ہیں، تقریباً وہ 5:30 تک نکل جاتے ہیں ڈیوٹی کے لیے، تو وہ بڑے ٹائم سے سوتے ہیں، اور پھر اس ٹائم رات کو بار بار دروازہ کھولنا نا اچھا نہیں لگتا، ویسے بھی ایتھیکلی ٹھیک نہیں ہے، تو ٹائم پر سونا ضروری ہوتا ہے۔ باقی امید کرتا ہوں آج کے چھوٹا سا بلاگ تو تھوڑی سی انفارمیشن تھی بیچ میں، پسند آیا ہوگا، اب اگر پسند آ گیا ہو تو پھر لائک کر دینا دوستوں، شیئر کر دینا، اور چینل پر نئے ہو تو چینل کو کر دینا سبسکرائب۔ ملتے ہیں کل ایک نئے بلاگ میں، تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔